डियर स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम जेके बोर्ड 12वीं जमात के लिए उर्दू के नए पेपर पैटर्न को डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स याद रहे, उर्दू के पेपर में आपको किस तरह के सवालात पूछे जाएंगे, कौन सा सवाल कहाँ से लिया जाएगा, सब कुछ आपको इस वीडियो में डिटेल से बताया जाएगा। आप प्लीज़ इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि उर्दू का पेपर टोटल 80 मार्क्स का रहेगा। लिखने के लिए आपको 3 आवर्स मिलेंगे। 20 मार्क्स आपको स्कूल से दिए जाएंगे। क्लियर? तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन में आपको, पहले सवाल में आपको 2 इक्तिबास दिए जाएंगे। दोनों में से आपको किसी एक इक्तिबास के सवालों को लिखना होगा, यानी किसी एक इक्तिबास के सवालों के जवाब आपको लिखने होंगे। अब उस इक्तिबास के आखिर में जो 4 सवाल दिए जाएंगे वो किस तरह के होंगे? तो सबसे पहले इक्तिबास की तफहीम के रिलेटेड होंगे, यानी वो इक्तिबास किस सबक से लिया गया है और उस सबक के मुसन्निफ कौन हैं। या तो ऐसे सवाल होंगे या फिर उसी इक्तिबास के कुछ अल्फाजों के जुमले बनाने के लिए दिए जाएंगे, या फिर आपको इक्तिबास का महासिल लिखना होगा, यानी उस इक्तिबास की तशरीह करनी होगी। आपको उसमें क्या लिखना होता है कि ये इक्तिबास इस सबक से लिया गया है और इस सबक के मुसन्निफ ये हैं, ठीक है। और साथ ही आपको मुश्किल अल्फाज को आसान में लिखना होता है। इसके अलावा उसी इक्तिबास से कुछ अल्फाज लिए जाएंगे और उन अल्फाजों को आपने इस तरह जुमलों में इस्तेमाल करना है कि उनकी तज़कीर व तानीस और वाहिद जमा वाज़े हो जाए, ठीक है। तो आपको ऐसे सवाल पूछे जाएंगे। दूसरा सवाल जो है वो जितने भी नसरी असबाक हैं, यानी जितने भी नसरी सबक हैं, उनमें से 4 सवालात लिए जाएंगे। 4 में से आपको कोई 2 करने होंगे, ठीक है। 40 अल्फाज तक आपको उन सवालों के जवाब लिखने होंगे। तो दूसरा सवाल 6 मार्क्स का रहेगा, पहला सवाल 8 मार्क्स का है, ठीक है। तीसरे सवाल में आपको जितनी भी नसरी असनाफ हैं, जैसे नावल है, अफसाना है, खाका है, इंशाया है, ठीक है, तो उनके रिलेटेड आपको यहाँ पर सवाल दिए जाएंगे। 2 सवाल दिए जाएंगे, तो 2 में से आपको किसी एक का जवाब लिखना होगा। क्लियर? जैसे उनकी तारीफ़, मान लो जैसे अफसाना की तारीफ़ पर नोट लिखिए, या फिर आपको इंशाया के तारीफ़ या इंशाया के फ़न या आगाज़ व इर्तिका पर नोट लिखना होगा। तो ऐसे आपको सवाल पूछा जा सकता है। तो इसका जवाब आपको 50 अल्फाज तक लिखना है, यानी आपको ज़्यादा बड़ा नहीं लिखना है। आपको 7-8 लाइनों तक आंसर लिखना होगा। तो ये सवाल 4 मार्क्स का रहेगा। उसके बाद चौथा सवाल जो होगा वो जितने भी नस्र निगार हैं, जैसे नज़ीर अहमद है, प्रेमचंद है, ठीक है, हाली हैं या दूसरे पितरस बुखारी हैं, उनकी हालात ज़िंदगी या अदबी कारनामों पर आपको नोट लिखना होगा। ये भी आपको 50 अल्फाज तक ही लिखना है, यानी आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं लिखना है। तो ये सवाल भी 4 मार्क्स का रहेगा। अब 5वें सवाल को अच्छे से देखें। निसाब में शामिल मंजूमात, यानी आपके निसाब में जितनी भी मंजूमात हैं, यानी जितनी भी नज़में हैं या मरसिया है या फिर कसीदा है, वहाँ से 2 शेरी जुज़ लिए जाएंगे और दोनों में से आपको 1 शेरी जुज़ के सवालों के जवाब लिखने होंगे, ठीक है। उन शेरी जुज़ के आखिर में 4 सवाल होंगे और 4 में से आपको किसी एक के जवाब लिखने होंगे। अब वो सवालात कैसे पूछे जाएंगे? या तो आपको ये पूछा जाएगा कि ये अशार या ये बंद या ये जुज़ किस सिन्फ से है और शायर का नाम लिखिए, या तो आपको उन्हीं अशार में से या उसी जुज़ में से कुछ मिसरों की तशरीह करने के लिए दी जाएगी, ठीक है। तो ये सवाल टोटल 8 मार्क्स का रहेगा। उसके बाद छठा सवाल जो होगा, निसाब में शामिल गज़लों और गज़लगो शौरा के मुतालिक पूछे गए 4 सवालात में से 2 के 40 अल्फाज तक आपको जवाब लिखना होगा। ये सवाल 6 मार्क्स का रहेगा, यानी यहाँ पर आपको गज़ल की तारीफ़
یا غزل کے فن پر آپ کو نوٹ لکھنا ہوگا. یہ سوال تو آپ کو ضرور ایگزام میں پوچھا جائے گا. غزل کی تعریف, غزل کا فن یا آغاز و ارتقاء. اور اس کے ریلیٹڈ جو دوسرے 3 سوال ہوں گے, جیسے میر تقی میر کی حالات زندگی پوچھی جا سکتی ہے, غالب کی غزل گوئی پوچھی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو ایسے سوال آپ کو اس میں پوچھے جائیں گے. 7ویں سوال میں آپ کو یہاں پر کیا پوچھا جائے گا؟ نظم, قصیدہ اور مرثیہ یا ان کے شعراء کے متعلق پوچھے گئے 2 سوالات میں سے ایک کا جواب لکھنا ہوگا. یہ سوال 4 مارکس کا ہوگا. یعنی آپ کو جیسے جتنی بھی نظمیں ہیں, جیسے اے شریف انسانوں یا حسن اور مزدوری ہے یا ایک آرزو ہے, ان تینوں کے یا تو آپ کو مرکزی خیال پوچھے جائیں گے یا پھر ان کا خلاصہ پوچھا جائے گا ایک سوال میں. دوسرے سوال میں آپ کو ان کے جو شاعر ہیں, جیسے علامہ اقبال ہے, جوش ہے, یا ساحل لدھیانوی ہے, یا سودا ہیں, ان کی حالات زندگی یا پھر ان کی ادبی خدمات آپ کو پوچھی جا سکتی ہے. اس کے بعد 8ویں سوال میں آپ کو شعری و ادبی اصطلاحات میں سے 2 کی تعریف مثالوں کے ساتھ کرنی ہوگی. یہ سوال 4 مارکس کا پوچھا جائے گا. جیسے آپ کو پوچھا جائے گا قافیہ کیا ہوتا ہے, قافیے کی تعریف, مقطع کی تعریف, یا دوسری جو صنعت ہیں جیسے صنعت تضاد, صنعت تکرار, تشبیہ ہے, استعارہ ہے, ان سب کو آپ نے اچھے سے تیار کرنا ہوگا. اس کے بعد 9ویں سوال میں آپ کو ادبی تحریکات, جتنی بھی تحریکیں ہیں, جیسے علی گڑھ تحریک ہے, ٹھیک ہے, یا ترقی پسند تحریک ہے, مرزا غالب کے جو خطوط ہیں, یا اردو زبان کا آغاز و ارتقاء, یا جو تنقید نگار ہیں جنہوں نے اردو زبان کے متعلق اپنے خیالات جو ہیں وہ پیش کیے ہیں, ان پر آپ کو سوال پوچھے جائیں گے. تو کل ملا کر یہ 4 سوال ہوں گے. 4 میں سے آپ کو 2 کے جواب جو ہیں وہ لکھنے ہوں گے. تو یہ سوال ٹوٹل 12 مارکس کا رہے گا. کلیئر. اس کے بعد 10ویں سوال میں 2 نجی, دفتری یا کاروباری خط جو ہیں وہ آپ کو دیے جائیں گے. ان میں سے آپ کو 1 کا جواب لکھنا ہوگا. تو یہ بھی بہت آسان ہے. یہ سوال 4 مارکس کا ہے. یعنی یہاں پر آپ کو یا تو کوئی خط لکھنے کے لیے دیا جائے گا یا پھر آپ کو کوئی اپلیکیشن, درخواست جو ہے وہ لکھنے کے لیے دی جائے گی. اس کے بعد 11ویں نمبر پر ہے مضامین, یعنی جو ایسے جو ہیں یہاں پر وہ آپ کو پوچھے جائیں گے. کل ملا کر یہاں پر آپ کو 4 مضامین دیے جائیں گے. 4 میں سے آپ کو کوئی 1 کا آپ کو جواب لکھنا ہوگا. کم سے کم 150 الفاظ کا آپ کو مضمون لکھنا ہوگا. اور آپ کو مضامین کون سے پوچھے جائیں گے؟ جیسے سائنس کے ریلیٹڈ ہے, سائنس کے فائدے, کھیلوں کی اہمیت, ٹھیک ہے, جنگلات کے فائدے, تعلیم نسواں, انٹرنیٹ کے فائدے, موبائل فون کے فائدے. تو اس طرح کے مضامین آپ کو ایگزام میں پوچھے جا سکتے ہیں. تو یہ سوال ٹوٹل 8 مارکس کا رہے گا. اس کے بعد 12ویں نمبر پر ہے دیے گئے 2 موضوعات میں سے کسی ایک پر اخباری رپورٹ یا اشتہار آپ کو لکھنا ہوگا. تو یہ سوال 6 مارکس کا رہے گا. 13th کوشچن میں آپ کو 6 ملٹیپل چوائس کوشچنس پوچھے جائیں گے, ٹھیک ہے, جن کو ہم اردو میں معروضی سوالات کہتے ہیں. لیکن یاد رہے یہ 6 کے 6 سوالات گرامر سے ہوں گے, ٹھیک ہے. جیسے آپ کو صفت ہے, صفت کے ریلیٹڈ, فعل کے ریلیٹڈ, یا دوسرا ترکیب نحوی کے ریلیٹڈ, یا محاوروں کے ریلیٹڈ, یہ سوالات پوچھے جائیں گے. تو اسٹوڈینٹس, آج کی ویڈیو میں ہم نے 12ویں جماعت کے لیے اردو کے نئے پیپر پیٹرن کو ڈسکس کیا. اسٹوڈینٹس, ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو آپ پلیز اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.